नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना यत्तबिऊनर रसूलन नबिyyल उम्मिय्यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फ़ित तौराति वल इंजील यअमुरुहुम बिल मारूफ़ि व यनहाहुम अनिल मुनकर सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान कारी मोहम्मद बिलाल मदनी। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम सिलसिलावार सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस्त नंबर 4 का आगाज़ कर रहे हैं। साबका किताबों के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो पेशीन गोइयाँ, जो बशारतें दी गईं, उनके बारे में आज इंशाअल्लाह ज़िक्र करेंगे। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को सुनकर इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। खालिक़ कायनात जल्ल व अला ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया, जो लोग रसूल नबी उम्मी की पैरवी करते हैं वो अपने पास तौरात और इंजील में लिखा पाते हैं, वो इन्हें नेकी का हुक्म फरमाएंगे और इन्हें बुराई से बचने की तलकीन फरमाएंगे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र खैर बकसरत के साथ जितने भी अम्बिया अलैहिस्सलाम इस दुनिया से गए वो करते रहे, क्योंकि इरशाद हुआ मन अहब्ब शैअन अक्सर ज़िक्रहु, जो चीज़ ज़्यादा महबूब होती है उसका ज़िक्र अक्सर किया जाता है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपका ज़िक्र खैर तौरात, ज़बूर और इंजील के अंदर कसरत के साथ आया। सहाइफ़ इब्राहीमी के अंदर मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र है। सहाइफ़ आदम अलैहिस्सलाम के अंदर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र है। यहूद व नसारा, इनके पास मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पेशीन गोइयाँ, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बिशारतें, मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इस दुनिया पर जलवागर होना, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मक्का मुकरमा में आना और आपका हिजरत करके मदीना शरीफ जाना और मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मदीना शरीफ के अंदर ठहरना और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ऐलान नबूवत फरमाना, ये सब चीज़ें जितनी भी हैं ये यहूद व नसारा के पास मौजूद थी। इसके अलावा जो भी निशानियाँ मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ाहिर होनी थी वो सब की सब निशानियाँ इनके पास मौजूद थी और इनको पता था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके ऊपर किताब नाज़िल फरमाएगा। इनको पता था उनका नाम अहमद होगा, इनको पता था उनका नाम मोहम्मद होगा, इनको पता था कि मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पुश्त मुबारक पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहर नबूवत होगी और उस पर मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा होगा। हज़रात मोहतरम, इनको यह भी पता था कि मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जंगें भी फरमाएंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फ़तह और नुसरत अता फरमाएगा। इनके जितने भी बुज़ुर्ग गुज़रे यहूद व नसारा के, वो सब के सब ये अपने बच्चों को नसीहत करके जाते थे, क्या मेरे बेटा जब आखिर ज़मान नबी तशरीफ़ ले आएँ उनको हमारा सलाम कहना और अर्ज़ करना कि अल्लाह के नबी हमारे आबाओ अजदाद आपका ज़िक्र खैर करते हुए दुनिया से चले गए, आपका इंतज़ार करते हुए दुनिया से चले गए, बल्कि यहाँ तक कि वो अपने वसीयतनामा छोड़ कर जाते थे। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम, ये आपको ऐसे पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। यहूदी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहचान आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस तरह थी उनको, जिस तरह यहूदी अपने बेटों को पहचानते हैं, नसारा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इतनी उनको पास पहचान थी कि जिस तरह वो अपने बेटों को पहचानते हैं। खालिक़ कायनात कुरान के अंदर इरशाद फरमाता है इनको बहुत पहचान है ऐ मेरे महबूब आपकी। हज़रात मोहतरम, बहुत किताबों में मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र खैर हुआ। आइए मैं तौरात से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र खैर करता हूँ। ये रवायत करते हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु,
آپ ارشاد فرماتے ہیں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ پر اللہ رب العالمین نے تورات کو نازل فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ نے ایک امت کا ذکر پڑھا، تورات کی تختیوں پر میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر خیر پڑھتے ہیں تو لکھا کیا ہوا ہے کہ ایک امت آئے گی، اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے ایک امت آئے گی اللہ رب العالمین ان کو شفاعت عطا کرے گی۔ شفاعت کیا کہ وہ جس کے بارے میں دعا کریں گے، جس کے لیے دعا کریں گے، اللہ رب العالمین ان کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ اس کے علاوہ وہ آخری امت ہوگی، وہ آخری نبی کی امت ہوگی، وہ بڑی مقبول امت ہوگی۔ اللہ رب العالمین پچھلی امتوں میں سے سب سے زیادہ شرف، سب سے زیادہ فضیلت خالق کائنات اس امت کو عطا فرمائے گا۔ اور اس کے علاوہ اور لکھا ہوا کہ اللہ رب العالمین ان کی دعاؤں سے آسمان سے بارشیں عطا کرے گا۔ یہ وہ دعائیں ہیں جو پچھلے انبیاء علیہ السلام کیا کرتے تھے۔ پچھلے انبیاء علیہ السلام نے دعائیں کرنی، یا رب العالمین بارش عطا فرما، تو اللہ رب العالمین نے بارش عطا کرنی۔ اس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ نبی کی امت دعا کرے گی، یا رب العالمین بارش عطا فرما، اللہ رب العالمین ان کی دعاؤں کے صدقے سے خالق کائنات بارش عطا کرے گا۔ ان تختیوں پہ لکھا ہوا ہے کہ ان کے سینوں میں جو اللہ رب العالمین ان پر کلام اتارے گا آخری زمان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وہ ان کے سینوں میں محفوظ ہوگی، یعنی کہ ان کی امت حافظ قرآن ہوگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ نے یہ پڑھا، آگے دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ پڑھتے ہیں کہ وہ صدقات کو اپنے شکموں میں رکھیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کا قانون یہ ہے کہ جو بھی کوئی صدقہ دیتا ہے، آپ کا قانون تھا کہ جو کوئی صدقہ دیتا ہے وہ باہر کھلے میدان میں رکھ کر چلا جاتا ہے، اگر آسمان سے بجلی آ کر اس صدقہ کو اٹھا کر لے جائے تو صدقہ قبول ہے، اگر وہاں پر پڑا گل سڑ جائے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ صدقہ قبول نہیں ہوا۔ لیکن یہاں اس امت کے بارے میں ان تورات کی تختیوں پر لکھا ہوا ہے کہ وہ آخر زمان نبی کی امت آئے گی، اور اس امت کو اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ سعادت حاصل ہے کہ وہ صدقات اپنے شکموں ہی میں رکھیں گے، اور اللہ رب العالمین ان پر جو مال غنیمت ہے، جو جنگ کے بعد مال غنیمت حاصل کیا جاتا ہے، پہلے یہ مال غنیمت وہاں پر چھوڑ دیا کرتے تھے، حاصل نہیں کیا کرتے تھے، لیکن اللہ رب العالمین ان پر مال غنیمت عطا کرے گا کہ وہ مال غنیمت رکھیں گے۔ حضرات محترم، پچھلی امتیں جو گناہ کرتی تھیں ان کے ماتھوں پر لکھ دیا جاتا تھا، جو رات کو گناہ کرتے تھے صبح دروازوں پر لکھ دیا جاتا تھا۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے بارے میں تورات کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے گناہوں پر پردہ ڈالے گا، ان کے گناہوں پر پردہ ڈالے گا۔ آگے لکھا ہوا ہے کہ جب وہ بدی کریں گے، بدی کا ارتکاب کریں گے، ابھی بدی کی نہیں، بدی کا ارتکاب کریں گے، دل میں چاہت پیدا کی بدی کرنے کی، سوچ آئی بدی کرنے کی، اللہ رب العالمین بدی لکھے گا نہیں۔ وہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کا قانون یہ ہے کہ جس نے سوچا بھی کہ اس نے گناہ کرنا ہے، گناہ لکھ دیا جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو بدی کے لیے سوچتا ہے، گناہ کے لیے سوچتا ہے، اللہ رب العالمین لکھتا نہیں، بلکہ جب وہ گناہ کر ڈالتا ہے اللہ رب العالمین پھر بھی گناہ نہیں لکھتا۔ کیوں؟ لکھا ہوا ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے فرشتے ٹھہر جا، ہو سکتا ہے یہ مجھ سے معافی مانگ لے، یہ میرے محبوب کا امتی ہے، ہو سکتا ہے یہ مجھ سے معافی مانگ لے۔ حضرات محترم، آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام پڑھتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے کہ جب وہ آخر و زمان نبی کی امت اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں نیکی کریں گے، جب وہ نیکی کا ارادہ کریں گے، اللہ رب العالمین ارادہ کرنے کی برکت سے اللہ رب العالمین ان کی نیکیوں کو لکھ ڈالے گا۔ ابھی کی نہیں نیکی، ارادہ کیا ہے تو خالق کائنات نے ان کی نیکی لکھ ڈالی۔ جب وہ نیکی کریں گے، جب انہوں نے نیکی کی تو اللہ رب العالمین ان کی 10 نیکیاں لکھے گا۔ جب انہوں نے ارادہ کیا، ایک نیکی لکھ ڈالی، جب انہوں نے نیکی کر ڈالی، اللہ رب العالمین نے 10 نیکیوں کے برابر ان کا اعمال شمار کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی تورات کو بند کیا، رب العالمین کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رب العالمین یہ امت مجھے عطا فرما۔
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, मूसा ये उम्मत तुम्हें नहीं दे सकता, ये मेरे महबूब की उम्मत है, ये मेरे आखिर ज़मान नबी की उम्मत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर दुआ मांगते हैं, या रब्बुल आलमीन अगर मुझे उस उम्मत को दे नहीं सकता तो या रब्बुल आलमीन तेरी पाक बारगाह में दुआ करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ, या रब्बुल आलमीन मुझे भी उस उम्मत में पैदा फरमा। अरे उम्मत अगले नबी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत में पैदा होने के लिए दुआएं करती रहीं, तो हम कितने खुश नसीब हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें नबी आखिर ज़मां की उम्मत में पैदा फरमाया। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अपना बहुत ख्याल रखिए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।